हेलो डियर व्यूअर्स, मैं हूं जफर अब्बास नकवी, आपका होस्ट प्रोग्राम JIT में जजमेंट ऑन एंड इन्वेस्टिगेशन ट्यूटोरियल्स। इन ट्यूटोरियल्स में हम आपको मुख्तलिफ तफ्तीशी निकात, जराइम से बचाव की तदाबीर बताते हैं और इसके अलावा लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के हवाले से हम आपको अर्ज़ करते हैं, चंद तफ्तीशी निकात अर्ज़ करते रहते हैं। आज के प्रोग्राम में बहुत ही दिलचस्प प्रोग्राम होने वाला है हमारा। आज के प्रोग्राम में हम मुलाजमीन, घरेलू मुलाजमीन, दुकान के मुलाजमीन, ज़रई रकबा के मुलाजमीन और इसके अलावा सिक्योरिटी गार्ड्स, इस तरह के जो लोग हम रखते हैं, बैंकों में गार्ड्स रखते हैं, इन गार्ड्स के जराइम के मुतल्लक आपको इतला करेंगे कि वो किस तरीके से जराइम करते हैं, उनके जराइम की वजूहात क्या हैं और उनसे कैसे बचाव किया जा सकता है। आपको ये जहन में होना चाहिए कि मुलाजमीन को रखना एक माशरती ज़रूरत है, क्योंकि इसलिए आम तौर पर अवामुन्नास मुलाजमीन को ज़रूरत के तहत, स्टेटस सिंबल के तहत, घरेलू काम काज के सिलसिले में, किचन में जैसे सब्ज़ी काटना, आटा गूंदना या खाना पकाना वगैरह, धुलाई, झाड़ू पूंजा और गाड़ी या बुज़ुर्गों की देखभाल के लिए या सिक्योरिटी गार्ड को बतौर मुहाफ़िज़ या कुक, खानसामा, घर संभालने के लिए कुल वक्ती या जुज़ वक्ती माली ज़ाती मुलाजम के तौर पर आप ये रखे जाते हैं और रफ्ता रफ्ता ये बज़ाहिर फैमिली मेंबर बनकर घर के आमदनी के अखराजात, घर की आमदनी, घर के अंदाज़े रहन सहन, इसके अलावा बाहमी तल्लुकात और कमी और कोताही और घरेलू लड़ाई झगड़े जैसे मामलात को भांप कर ये घर के बेदी बन जाते हैं। और इस तरीके से ये बाद अज़ां घर में रोल प्ले करना शुरू कर देते हैं और कत्ल, अगवा, चोरी, अयारी, चुगली लगाकर फसाद कराना, जिनसी जराइम, बैंक डकैती और रॉबरी और महल्ले के दीगर घरों में नकबजनी और इर्द गिर्द की खबरगिरी करते हुए अतलागिरी और मुख्तलिफ़ किस्म की इंटेलिजेंस गैदरिंग या इर्द गिर्द के लोगों के मतलब जानना और जानने के बाद उनके मतलब मालूमात दीगर अपने ग्रोह के साथियों को शेयर कर देना, इस तरह के कामों में वो मुलव्वस पाए जाते हैं। और लोकेलिटी के, सोसाइटी के दीगर घरों में नकबजनी वगैरह करवाना, कार चोरी या मोटरसाइकिल का जगाड़ लगाना और मोबाइल या मोबाइल कार्ड की चोरी, कंप्यूटर डेटा चोरी करना, लड़की अगवा जैसे मामलात में मुलव्वस पाए जाते हैं। इस सिलसिले में इनसे कैसे हम बच सकते हैं, मुख्तलिफ हमारी एपिसोड्स होंगी, 3-4 एपिसोड्स हम करेंगे जिनमें हम आपको वाज़े करेंगे कि इनसे बचाव कैसे मुमकिन है और किस तरीके से हम इनसे बेहतर तरीके से अपने आप को बचा सकते हैं और किस तरीके से इन पर नज़र रखी जा सकती है और कड़ी नज़र रखी जा सकती है। ये मुलाजमीन चंद कीमती अशिया के लिए मालकान को कत्ल और इक़दाम कत्ल, जैसे आपने देखा होगा गुलजी साहब का कत्ल, पाकिस्तान के नाम पर मुसव्वर गुलजी 2007 में अपने मुलाजिम के हाथों कत्ल हुए, चंद थोड़ी सी लालच में आके उसने ये हरकत की। इसी तरह आफरीन बेग कत्ल हुआ, सेठ आबद साहब का बेटा अपने गनमैन के हाथों कत्ल हुआ। इसी तरह ये तो कत्ल के मामलात हैं, लेकिन चोरी, चिकारी और जैसे मैंने आपको पहले अर्ज़ किया, अगवा बराए तवान तक ये चले जाते हैं और ख़बरगिरी करके, मालूमात हासिल करके अपने मालकान की, अपने जो मोहसिनीन हैं उनके मुतल्लिक ऐसे ऐसे मन घड़त किस्म के इल्ज़ामात लगाते हैं, ऐसे ऐसे काम करते हैं कि बंदे की अकल दंग रह जाती है। और इनके जहन में जब फतूर आता है और जब ये फसाद की तरफ आमादा होते हैं और मालक जिस जगह पर ये खाते हैं उसी जगह पर ये छेद करते हैं, ये इनकी आम हरकत पाई जाती है। और इसके अलावा पकड़े जाने पर मालकान पर गंदे इल्ज़ामात लगाने से भी बाज नहीं आते। इन हालात में हम ये चाह रहे हैं कि आपको चंद ऐसे इक़दामात बता दिए जाएं कि इन पर मनोअन अगर अमल कर लिया जाए तो लाजमन आप मुलाजमीन के जराइम से बच सकते हैं। सबसे जो इम्पोर्टेंट और पहली बात होगी, हम ये चाहेंगे कि मुलाजमीन का रिकॉर्ड, डाटा कंपाइलेशन की जाए। आपने लाजमी अपने मुलाजमीन से अपने घर या दफ्तर या गाड़ी में काम शुरू कराने से कबल उनका असल शनाख्ती कार्ड तलब करना है और मोबाइल फ़ोन में फ़ोटो लेकर खुद रंगीन फ़ोटोकॉपी करा के आपने उनकी फ़ोटोकॉपी ला कर दी हुई नहीं रखनी, ना ही उसको संभाल रखना है या लेडीज़ के ज़रिए या आपने काम नहीं करना, आपने खुद इस मामले में इन्वॉल्व होना है। अक्सर लोगों को ये नहीं पता होता कि हमारे घर में कौन से मुलाजिम घुस आए हैं, किसने मुलाजमीन रख लिए हैं और कितने देर वो रहेंगे, किस तरीके से उनसे कॉन्ट्रैक्ट रीच आउट किया गया है। बाद में इन मामलात में मसाइल ऊद कर आते हैं। उनकी मोबाइल में आपने फ़ोटो लेनी है और ख़ुद रंगीन फ़ोटोकॉपी करा के आपने 3 से ज़ायद मुख्तलिफ़ जगहों पर रखनी है, ताकि एक जगह पर रखने की वजह से आपको बाद अज़ां ढूंढने पर तलाश में मुश्किल ना हो। नेज़ इसकी तस्दीक आपने नादरा के रिकॉर्ड से लाजमी करा लेनी है और नौकरानी के खामद और मुतल्लकीन का ID कार्ड और गारंटर का असल ID कार्ड भी इसी अमल से आपने गुजारना है। फ़ोटोग्राफ रख लेने हैं, इनको कंपाइल कर लेना है, अपने पास संभाल के रख लेना है और तमाम मुलाजमीन के कवायफ
جیسے نام، اس کی ولدیت، مستقل اور عارضی پتہ، ماضی کی ملازمتیں، چھوڑنے کی وجوہات، تازہ تصاویر اور اس کے گھر کی مکمل تفاصیل، اور خود جا کر آپ نے اس کا گھر دیکھ لینا ہے۔ اس معاملے میں کیونکہ ٹائم شارٹ ہوتا ہے شہری لوگوں کے پاس، اس لیے وہ اس کا گھر نہیں دیکھ پاتے اور اس کے ویئر اباؤٹس نہیں پتہ کر پاتے، اور خاص طور پہ ایسی جگہ پہ نہیں جاتے جہاں پہ وہ کرائے پر رہائش پذیر ہوتا ہے، بلکہ اپنی شان کی توہین سمجھتے ہیں کہ ہم اگر ملازمین کے گھروں پر جا کے ویریفیکیشن کریں گے تو ہماری توہین ہو جائے گی۔ لیکن وہی ملازمین بعد ازاں 50 تولے زیورات، 30 تولے زیورات، لاکھوں روپے پرائز بانڈز لے کر جب رفو چکر ہوتے ہیں یا لاکھوں کروڑوں کی گھڑیاں لے کر رفو چکر ہوتے ہیں، تو پھر پتہ چلتا ہے کہ ملازمین کے جرائم سے کیسے ہمیں نبرد آزما ہونا چاہیے تھا۔ ان کی مکمل تفاصیل لینی ہے، اس کے دیگر رشتہ داروں کی آپ نے تفاصیل لینی ہے، اور سابقہ ملازمت کے پتہ جات لازمی لکھنے ہیں، اور 2 شہریوں کی تصدیق بھی کروانی ہے کہ ہم جو ملازم رکھ رہے ہیں اس کی تصدیق ہم نے کر لی ہے کہ نہیں۔ یہ آپ نے اپنے مد نظر رکھنا ہے کہ ہم نے شہریوں کی تصدیق کس طریقے سے کی ہے۔ اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، آپ نے ان کا اندراج CRO برانچ، ضلعی انتظامیہ کی CRO برانچ پولیس ڈپارٹمنٹ میں لازمی کروانا ہے، اور آپ نے مقامی تھانہ یا چوکی میں سے تصدیق بھی کروانی ہے کہ کیا یہ ملازم پہلے کبھی کسی جرائم میں ملوث تو نہیں رہا، کیا کسی نقب زنی میں، کیا کسی چوری چکاری میں، کیا کسی اور اس طرح کی ایکٹیویٹی میں، اغوا میں، لڑکی کے اغوا میں ملوث تو نہیں رہا۔ اس طرح آپ کو اس ملازم کے اینٹیسیڈنٹس یعنی کہ اس کے سابقہ حالات کا مکمل علم ہو جائے گا، اور اس طریقے سے آپ ان ملازمین کے جرائم سے بچ سکیں گے۔ اس کے بعد ہی آپ نے اپنے گھر میں یا اپنی دکان میں ان کو یا دفتر میں کام کی اجازت دینی ہے، اور ان تمام ملازمین کی تصدیق اور گارنٹی تحریری طور پر آپ نے کسی واقف، مضبوط اور معقول ذمہ دار معزز شہری سے لیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ کا بعد میں معزز شہری وہ غائب ہو جائے اور وہ بھی انہی ملازمین کے ساتھ ملا ہوا ہو، بعد ازاں آپ کو پتہ چلے کہ یہ تو جی ہمارے ساتھ ایک اور دھوکہ ہو گیا، وہ بندہ ہی نہیں مل رہا، گارنٹر بھی نہیں مل رہا۔ اس حوالے سے بھی آپ نے واضح رہنا ہے۔ گارنٹر کسی کمزور آدمی سے یا کسی ایسے آدمی سے جس کا کوئی آگا پیچھا نہیں ہے یا جس کی کوئی اینٹیسیڈنٹس نہیں ہیں، جن کے ویئر اباؤٹس آپ نہیں جانتے، تو آپ نے لازمی ان سے گارنٹر ایسا بندے سے، شخصیت سے لینا ہے۔ آپ نے یہ ایپیسوڈ دیکھ کر یہ سوچیں گے کہ ہم پھر اس طرح تو ملازم بالکل نہیں رکھ پائیں گے، تو یہ دیکھیں نہیں رکھ پائیں گے تو آپ کسی جرم سے تو بچے رہیں گے نا، تو اس حوالے سے آپ نے واضح رہنا ہے۔ ناظرین، آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی؟ اس میں کیسی معلومات آپ کو وہم پہنچائے گی؟ اور اگلی ایپیسوڈ میں آپ نے لازمی دیکھنا ہے کہ ہمارے گھروں میں یا دفتروں میں یا بینکس میں ملازمین جب رکھے جاتے ہیں تو ان کے اینٹیسیڈنٹس کس طریقے سے چیک کروائے جاتے ہیں، اور کون کون سے اقدامات ہمیں کرنے ہوں گے جرائم سے بچاؤ کے لیے۔ آج کے ایپیسوڈ میں اتنا ہی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ٹیون ان رہیے گا JIT کے ساتھ، اور JIT کا آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ اگر پروگرام پسند آیا ہے تو شیئر کیجیے گا، لازمی دوستوں میں شیئر کیجیے گا۔ پسندیدگی کا اظہار کرنے کے لیے کامنٹس کا سہارا لیجیے گا، اور کامنٹ باکس میں کامنٹس ڈراپ کیجیے گا۔ اگر آپ منشیات کے خلاف نارکوٹکس کی جنگ میں ہمارے ساتھ دو بدو ہونا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ جوائن شولڈرز کرنا چاہتے ہیں، جوائن ہینڈز کرنا چاہتے ہیں، تو آپ پلیز ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں کامنٹ باکس میں۔ گڑی شو لاہور میں NGO کام کر رہی ہے سید ذوالفقار حسین گیلانی اور سید ذوالفقار علی گیلانی اور سید محسن گیلانی کی، جس میں ہم نارکوٹکس کے خلاف سمپوزیا، نارکوٹکس کے خلاف مختلف قسم کے پوسٹر کمپٹیشن اور لیکچر ڈیلیورنس کرتے ہیں۔ اس میں ہمارے ساتھ جوائن ہینڈز کرنے کے لیے آپ پلیز ہمارے ساتھ شامل ہو جائیے گا۔ آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔